हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम। दिस इज़ डॉक्टर गुल आयशा भट्टी और हम बात करने वाले हैं इस गज़ा पीस प्लान जिसको एक्सेप्ट कर लिया हमास ने भी, इजराइल ने भी, और इसकी प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन की कोशिश की जा रही है। तो पेपर पे तो ये बड़ा ही अच्छा साउंड करता है, प्रॉमिसिंग लगता है, क्योंकि सीज फायर की बात ये कर रहा है, होस्टेज रिलीज की बात कर रहा है, गवर्नेंस रिफॉर्म की बात कर रहा है, और इवन रीबिल्डिंग गज़ा ये उसकी बात भी कर रहा है। और इसराइल हमास दोनों ने इस पर एग्री भी कर लिया। ये पहला फेज़ है जिसको वो अग्रीमेंट पर आए हैं। लेकिन देखिए, जो स्कॉलर्स और डिप्लोमेट्स हैं ना, वो ये कहते हैं दिस इज डेवल इन द डिटेल्स। सो हम आज इसी को डिग इन करेंगे और ये देखेंगे कि आखिर ऐसे क्या चीज़ें हैं जो उसकी फेलियर का बायस बन सकती हैं, और क्या ये पीस प्लान जेन्युइन भी है, और क्या इससे रिकॉन्सिलिएशन होगी, या कोई एक अनदर चैप्टर ऑफ कंट्रोल इज गोइंग टू बी ओपन। सो इसके लिए देखना ज़रूरी है कि ये प्लान क्या है। तो प्लान को अगर आप देखते हैं तो आपको आइडिया होता है कि देखें, ये प्लान जो है ना, इट्स अबाउट बेसिकली ये इमीडिएट सीज फायर की बात करता है, ये सस्पेंशन ऑफ ऑल मिलिट्री ऑपरेशन की बात करता है, व्हाइल अ डील इज इन एक्ट। सो सीज फायर भी होगा और मिलिट्री ऑपरेशन भी सब रुक जाएंगे। हॉस्टेजेस चाहे वो अलाइव हैं और चाहे वो डिसीज है, दोनों को रिटर्न करना ज़रूरी है विद इन 72 आवर्स। और साथ ही उन्होंने कहा कि इसराइल जो है वो रिलीज़ करेगा सारे पैलेस्टीनियन प्रिजनर्स को, इंक्लूडिंग जो बहुत अरसे से वहाँ डिटेनीज हैं उनके पास, उनको भी वो रिलीज़ कर देगा। एज़ फार एज गज़ा प्लान के बारे में जो ये बात कहते हैं, तो ये कहते हैं कि बेसिकली तो ये अभी टेम्परेरीली तो ये टेक्नोक्रेट पैलेस्टीनियन कमेटी इसको रन करेगी, लेकिन हमास नहीं इसको करेगा। और इस कमेटी को ओवरसी कर रहा होगा, इसको सुपरवाइज कर रहा होगा इंटरनेशनल बोर्ड ऑफ पीस। जहाँ तक बात आती है डिसआर्मामेंट की, या रीडेवलपमेंट की, या ग्रेजुअल इजरायली फोर्सेस के विड्रॉल की, तो वो सारा होगा इसी जो फॉरेन सुपरविजन है ना, इसी के अंडर। बट हैज़ द कैच जो इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें ये है कि वो इस डिसआर्मामेंट को सुपरवाइज कौन करेगा, कौन इन्फोर्स करेगा इसराइलीज को कि वो विदड्रॉ करें फोर्सेस उनकी। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो देखना पड़ेगा। और फिर ये भी देखना बहुत ज़रूरी है कि अगर ये कॉन्फ्लिक्ट रीसर्फेस होता है तो फाइनल वर्ड्स किसके सुने जाएंगे। अब ये वो चीज़ें हैं जो खामोशी पैदा करती हैं और प्लान के फ्यूचर के बारे में दे आर साइलेंट। अब इसमें एक लॉजिक जो आती है ना, वो होती है यस बट। तो ये यस और बट की जो लॉजिक है ये क्या है। अब देखिए, इसमें यस बट प्रॉब्लम ये है कि एवरीबॉडी इज सेइंग यस, बिल्कुल ठीक है, सब इसको अप्रिशिएट भी करें, बट देयर आर सो मेनी रिजर्वेशंस ऑन इट कि बेयरली यस मीन्स यस एट ऑल। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम इसमें देखते हैं, फर्स्ट अंडरस्टैंडिंग जो है वो ये है, इसको जो सामने नज़र आ रहा है जो एक, वो है कंसेंट वर्सेस इम्पोजिशन। कि ये प्लान जो है ये ऑफर हमास को किया गया है, ये पूरी पैलेस्टीनियन जो पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम है ये उसके लिए नहीं है, ये सिर्फ हमास के साथ इंटैक्ट है। गवर्नेंस भी जो है वो टेक्नोक्रेट की होगी, और इसमें जो लोकल लेजिटिमेसी है वो नहीं होगी, और अगर हुई भी तो बहुत डाइल्यूटेड सी होगी। यानी कि देखें, टेक्नोक्रेट्स जो आएंगे वो मेजॉरिटी ऑफ देम आर नॉट गोइंग टू बी पैलेस्टीनियंस, सो लोकल लेजिटिमेसी भी क्वेश्चन है। और हमास जो है इन प्रिंसिपल वो अग्री तो कर गया, लेकिन वो इंसिस्ट कर रहा है ट्रांजिशनल अथॉरिटी मस्ट बी पैलेस्टीनियंस और एक्सटर्नली इम्पोज ना की जाए। लेकिन यहाँ पर एक क्लैश आएगा। दूसरा जो है वो कॉन्ट्राडिक्टरी मैंडेट्स हैं, जैसे 4 सिक्योरिटी स्ट्रक्चर्स उन्होंने बना दिए हैं इन द सेम टेरिटरी। एक ही जगह पर 4 सिक्योरिटी स्ट्रक्चर होंगे, इजरायली फोर्सेस का स्ट्रक्चर, और एक स्टेबलाइजेशन फोर्स होगी, दूसरा पैलेस्टीनियन पुलिस होगी, और तीसरा हमास के रेमिनेंट्स होंगे। सो इट्स नॉट अ सिक्योरिटी, ये तो एक तरह से क्योस को इनवाइट करने वाली बात है। और तीसरा जो इशू है ना, वो इम्प्लीमेंटेशन का गैप है, वो इसराइल की तरफ से भी है, इसराइली फोर्सेस की तरफ से भी है, वो हमास की तरफ से है, कि अगर कंप्लाइंस में डिले होता है तो फिर क्या किया जाएगा, तो फिर प्लान बी क्या होगा। क्योंकि ये तो होगा ज़रूर कि इसमें डिलेज भी आएंगे और इसमें रिलक्टेंस भी आएगी दोनों तरफ से। सो प्लान वैसे तो बहुत अच्छा लग रहा है ओवरऑल, लेकिन इसकी इम्प्लीमेंटेशन में इसके अंदर ही बहुत सारी कॉन्ट्राडिक्शंस हैं। और अगर इसके इनसाइड डिसीजन मेकिंग मशीन को देखते हैं आप, तो हमास के अंदर देखें, हमास और आपको नज़र आ रहा है इसराइली फोर्सेस। हमास के अंदर जो डिसीजन मेकिंग है वो ज्योग्राफी और आइडियोलॉजी के बेसिस के ऊपर स्प्लिट है। अब आप खलील अल हया को देखते हैं, तो खलील अल हया बेसिकली आजकल जो सेंट्रल निगोशिएटर का रोल प्ले कर रहे हैं, वो बैलेंस कर रहे हैं गज़ा, दोहा और तेहरान को, क्योंकि ये दोनों तीनों तरफ से उनके पास प्रेशर है।
سو جو شورا کونسل ہے وہ یہ کلیم کرتی ہے کہ کلیکٹیو اتھارٹی ہونی چاہیے. ہاؤ ایور وہ لوگ جو بیٹل فیلڈ پہ ہیں کمانڈرز، وہ ان کے پاس ریئل لیوریج ہے تو وہ اپر ہینڈ چاہتے ہیں. سو یہ ایزی نہیں ہے حماس کے لیے بھی اس ڈیسیجن پہ قائم رہنا. اسی طرح اسرائیل جو ہے وہ بھی یونیفائڈ نہیں ہے. نیتن یاہو جو جوڈیشل کرائسس، پولیٹیکل آئسولیشن اور پبلک ڈیمانڈز جو فیس کر رہے ہیں، اسپیشلی وہ پبلک جو 7 اکتوبر کے بعد زیادہ پریشرائز کری ان کو سیریس ڈیسیجنز لینے پہ، تو وہ اب پلان پہ اگری تو ہو گئے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ان کے اوپر بہت پریشر بھی ہے انٹرنلی بھی. سو یہاں پر وہ ان کے لیے بھی اٹس ایک بہت عجیب سی سچویشن کا وہ سامنا کر رہے ہیں. پریشر انٹرنلی بھی ہے، اور اسی طرح دونوں ایک دوسرے سے بہت سارے سسپیشیس اور بہت سارا دونوں کو ایک دوسرے پہ اعتبار نہیں ہے، اور وہ نہیں ہے ایک دوسرے پہ نا. تو کانفیڈنس بلڈنگ میجرز وہ بہت ضروری ہیں جو نہیں ہیں. تو غزہ کے پیس کے لیے ضروری ہے کہ یہ دونوں بھی ایک پلان پہ جینونلی سامنے آئے. اب امپلیمنٹیشن کہاں پہ ختم ہوگی، کیا پریشر پوائنٹس اس میں کیا ہوں گے؟ دیکھیں، ایک تو ڈسارمامنٹ جو ہے وہ حماس کہتا تو ہے کہ ہم اپنے سارے ویپنس کو ہینڈ اوور کر دیں گے، لیکن بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جو ہڈن رہیں گی، جو نہیں پتا ہوگا کہ وہ کہاں پہ ہیں. تو جو انفورسمنٹ ہے وہ امپاسبل ہو جائے گی. اسپیشلی جو اربن میز ہے نا، وہ شیٹرڈ ہے، نہیں پتا آپ کو کہ وہ ہڈن پلیسز باقی کہاں ہیں. گورننس کے اوپر ٹیکنوکریٹس میں پرووائڈ ایڈمنسٹریشن، بٹ لیجیٹمیسی وداؤٹ گراس روٹ آنرشپ یہ بہت مشکل ہے. تو انسٹیٹیوشنز کرمبل کر جاتے ہیں اگر ان کو لوکل سپورٹ نہیں ہوتی. اسی طرح وڈرال کی بات کرتے ہیں تو جو اسرائیلی پرومسز ہیں گریجول ایگزٹ کرنے کے، اور ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ فل ملٹرائزیشن کے بعد، لیکن وہ وڈرال کیسے پاسبل ہوگا، وہ ان کے اکارڈنگلی جو فل ملٹرائزیشن جو ہے وہ کب اچیو ہوگی، اور یہ بھی ایک کویسچن ہے. پھر ایڈ اور ریکنسٹرکشن کی بات ہو رہی ہے، تو اس میں دیکھیں جب تک کہ ڈی ملٹرائزیشن کمپلیٹلی نہیں ہوگی، ایڈ اور ریسٹرکچر کمپلیٹلی ڈیپینڈ ہوگا اسرائیل کے اوپر. تو یہ ڈپینڈنسی ہمیشہ رہے گی. سو ان شارٹ اگر ہم میکینکس کو دیکھتے ہیں آف پیس، تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ یہ جو سامنے ہمارے پاس آیا ہے جسٹ اندر لاجک آف کنٹرول. یہ کچھ خاص نیا نہیں ہے اس میں. اب آپ یہاں پر ہمارے پاس ایک بہت اچھا آئیڈیولوجیکل اور فلاسفیکل بیسز آتی ہیں ایڈورڈ سعید کی. ہی واز دا پیلسٹینین اسکالر جس نے ری شیپ کیا کہ ہاؤ وی ریڈ پاور، کلچر اینڈ امپائر. سو اورینٹلزم میں ایڈورڈ سعید لکھتے ہیں کہ ویسٹرن جو ہے نا پاورز وہ کنسٹرکٹ کرتی ہیں، اور جو ایسٹ ہے وہ اس کو ایز اے پیسو، irrational اور in the need of guidance لیتے ہیں. So it's not about the literature or the art, it's about the policy making and politics as well. So اب اسی اورینٹلزم کی پالیسی کو جب ہم پیس پلان پہ اپلائی کرتے ہیں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ دیکھیں یہ جو ورڈز یوز ہو رہی ہیں، جو لینگویج یوز ہو رہی ہے، جو ٹیکنوکریٹس، کمیٹیز، اسٹیبلائزنگ فورس، سپروائزڈ ڈسارمامنٹ، بورڈ آف پیس چیئرڈ بائی دا فارن پاورز، یہ صرف بیوروکریسی نہیں ہے، یہ تو وہ ویکیبلری ہے جس کو ہم کہتے ہیں ویکیبلری آف پیٹرنلزم. یعنی جو ویسٹ ہے وہ ایک ریشنل آربیٹر ہے، اور جو پیلسٹینینز ہیں وہ ایک گورنڈ سبجیکٹ اس میں بن جاتے ہیں. تو پلان جو ہے ریکنسٹرکشن اور اسٹرکچر کا پیلسٹینین غزہ کا اسپیشلی، تو وہ ریپلیکیٹ کرتا ہے جو ایڈورڈ سعید نے کہا تھا کہ دیکھو پیس وداؤٹ ایجنسی where Palestinians are not the partner but they are the projects, اور a peace defined by the management but not the mutuality. یعنی اس میں میوچل انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، یہ مینج ڈیفائن کر رہا ہے پیس اس کو. اسی طرح ہم اورینٹلزم آف پیس اس کو کہہ سکتے ہیں، جہاں پہ کولونائزڈ جو پاورز ہیں دے آر وہ جو کولونائزڈ ہیں وہ دے آر گیون دا ڈیولپمنٹ انسٹیڈ آف ڈگنیٹی. یعنی آپ پیلسٹینس کو دیکھیں تو ان کو ڈیولپمنٹ پروجیکٹس تو دے رہے ہیں، لیکن نہ ان کے پاس ڈگنیٹی ہے، نہ ان کے پاس سوورینٹی ہے. ان کو سیکیورٹی کا تو کہہ دیا، لیکن سوورینٹی کون دے گا؟ ان کو دیکھیں ریکنسٹرکشن کی بات کی جا رہی ہے، لیکن ان کو ریپرزنٹیشن کون دے گا؟ تو سعید جو ہے وہ اس کے اوپر نے بہت لکھا، انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ ڈینجرس فارم آف ڈومینیشن ہے جو کہ ملٹری سے نہیں آپ کو یوٹیلائز کرے، لیکن ایپسٹمیٹک ہے یہ، جس میں when one side controls the story, and here is the story is clear کہ western actors جو ہیں وہ they write the piece, they monitor it and they clarify it as a success. لیکن یہ نیوٹرالٹی نہیں ہے، یہ نیریٹو کنٹرول ہے، اور اس میں بھی وہ یہی کر رہے ہیں. وہ جو سبجیکٹ ایز اے سبجیکٹ انہوں نے پیلسٹائن کو
ایکوائر کیا ہے، اور اس کے بعد اس کے اوپر جو پالیسیز امپلیمنٹیشن ہے وہ ساری وہ پالیسی امپلیمنٹیشن ہے جو ایسے جیسے ایک ویسٹرن پاور جو ہے وہ اورینٹلزم کے کانسیپٹ کے اوپر وہ سب امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے. لیکن لانگر رن میں اس کا کیا سلوشن سامنے آئے گا؟ کیا واقعی ایسا ہوگا کہ یہ پیس ڈیوریبل ہوگا؟ تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنا زیادہ حماس اور اسرائیل اس پہ کمپلائنس شو کرتے ہیں. ادروائز ہم پیلسٹینینز کو دیکھتے ہیں تو نہ تو ان کی سوورینٹی ہے اور نہ ہی ان کی وہ کمپلیٹ رائٹ ہے جس کے اوپر وہ دے آر گوئنگ ٹو بی ریکویسٹڈ کہ آپ کیا چاہتے ہیں.